बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलुहु मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हामिद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महमूद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रब्बी सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम जज़ल्लाहु अन्ना सय्यदना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अहलुहु वल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलि मिनल अहवालि मुक्तहमीन। हज़रत की फ़ज़ाइल सब्र से चल रही है और सब्र और शुक्र और बातनी कमालात ये दिल से ताल्लुक़ रखते हैं। ये बातन के अमाल हैं, अक़ायद और अखलाकियात, जिसमें सब्र शुक्र बहुत ऊंचे दर्जे के फ़राइज़ में से है। इसका दिल से ताल्लुक़ होता है कि वो कैसे दिल से सब्र करते हैं और राज़ी बरज़ा रहते हैं। अल्लाह की हर तकदीर को अपने लिए वो बेहतर समझते हैं कि वो हाकिम भी है, हकीम भी है। तो साबिरीन की बड़ी शान है जी। बशर साबिरीन आए हैं, इन्नल्लाह मा साबिरीन है। तो ये कमालात उनको हासिल होते हैं जो अहलुल्लाह के साथ जुड़े हुए होते हैं। न किताबों से, न वाज़ों से, नज़र से पैदा दीन होता है, बुज़ुर्गों की नज़र से पैदा। और यही नस कती से साबित है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह। ये तक़वे की ये बातें हैं कि वो ज़ाहिरी फ़राइज़ के ऊपर भी कारबंद होते हैं और बातिन के फ़राइज़ के ऊपर भी पूरी तरह अमल पैरा होते हैं। यही तक़वा है। तो ख़िताब तो ईमान वालों का, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इत्तक़ुल्लाह, तक़वा अख्तियार करो। अगला सवाल पैदा होता है कि आएगा कैसे। अल्लाह सुब्हान ताला का तो इरशाद समझ आ गई और मुतालबा भी समझ आ गई कि हमें कहा जा रहा है कि तक़वा अख्तियार करो। फिर ये तक़वा हमारी ज़िंदगी में आएगा कैसे। वकूनु मा सादिकीन। जहाँ मकासद की आयतें मुत्तसिल अल्लाह सुब्हान ताला उसके हुसूल का ज़रिए भी बताते हैं ताकि इंसान सरगर्दान और परेशान न हो। अफसरों की तरह हुक्म दे के छोड़ नहीं देते, उसके हुसूल का, उसके पै तकमील तक उसका सर अंजाम देने का पूरी तरह तरीक़ा बताते हैं। इसलिए ईमान वालों को ख़िताब तक़वे का मुतालबा और तरीक़ा बताया कुन मा सादिकीन। मैयत सादिकीन ये गुर है इन कमालात के हासिल होने का। तो इनको अकाबरीन ने अशार में ढाला है, नवाज़ों से, न किताबों से, नज़र से, माल से भी नहीं ख़रीदा जा सकता। दीन होता है बुज़ुर्गों की नज़र से पैदा। तो दीन की फिर सारी जो बारीकियाँ हैं, सब्र और शुक्र की, तवाज़ु की, समझ आएगी सखावत की, तो ये अहलुल्लाह की जूतियों के साथ जुड़े हुए हैं। तक़वा और फ़हम दीन, इसका ताल्लुक़ अहलुल्लाह की सोहबत के साथ है। इसलिए पीछे हम कई दिन इसके ऊपर गुजार के हैं कि मौलाना रूम साहब रहमतुल्लाह ने के शेख ने शम्स तबरेज़ ने और मुजाने बिल्ला उसको इशारा था, अल्लाह यज्तबी इलैहि, ये इस किस्म के लोग हैं कि जो छांटे हुए होते हैं, उनकी तरफ शेखों को भेजे जाते हैं कि जाओ इनकी तरबियत करो। ना समझ है, जैसे हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतवज्जह हुए, तो फिर क्या से क्या हो गया जी। तो यही वो चूँकि इल्म ज़ाहिर में किताबों में बहुत जुड़े हुए थे, जिसको किताबी कीड़ा कहते हैं और फ़याम में, वो किताबें उन्हें उठा के सामने हौज़ में डाल दी और नदी में डाल दी।
اس کے یقین کو نکالنے کے لیے، تو وہ پہلے تو سوال کیا چی است، تو اس نے نیچے سے اوپر دیکھا کہ ایک سادہ دیہاتی ہے۔ تبریز اور ہمارا جو کونیا ہے، مولانا صاحب رحمۃ اللہ، ارض روم اس کو ترکی میں ان کا صوبہ ہے، یہ اس علاقے کا ہے، تو یہ قریب قریب بارڈر ملتی ہے تبریز کی اور ارض روم کی۔ تو وہ کتابوں کو انہوں نے پھینک دیا۔ وہی پھر آدمی خود کہتے ہیں صد کتب اوراق در نار کن، جب اس کی وہ ساری حقیقی آنکھ کھلی کہ علم و معرفت کے اور چیز ہے، وہ ان کتابوں، ہمارے حضرت ایک جملہ فرمایا کرتے تھے، یہ ایک نوجوانوں کی جماعت آتی تھی جن کو حضرت زائغین کہتے تھے، وہ لائبریریا اور اس قسم کی چیزیں بہت، اور اس کے آ کے کارگزاری سناتے تھے، کتابوں کو تقسیم کرنا، اور وہ ذوق اب بھی ہے جی لوگوں میں بس۔ اور اتنا عجیب ہے، ہم نے منظر دیکھے کہ وہ کتابیں، حتیٰ کہ قرآن کریم کے نسخے، حاجی جب اپنا سامان باندھتے ہیں تو ان کو جو آس پاس کی بڑی بڑی گرلیں ہیں پانی کے لیے، ڈرینیج کے لیے، اسی میں ڈال کی جاتی، جب صفائی ہوتی ہے تو اسی سے قرآن بھی نکلتے ہیں، اور وہ بھی کیونکہ وہ دل میں اس کی عظمت نہیں ہے نا جی، اور دل میں عظمت کا آنا یہ اسی کا خاصہ ہے کہ اہل اللہ کی جوتیوں سے تقوی۔ ابھی آج کل حرم میں صبح کی جانے کی توفیق مل جاتی ہے، اشراق تک بیٹھتا ہوں، کسی کے ذہن میں بھی اب نہیں رہا جی کہ بلا عذر کی کرسی کے استعمال کوئی مرغوب نہیں ہے، یہ تو حاکم الحاکمین کی دربار ہے، اور یہاں تو فقیر بن کے آؤ اور تذلل کا اظہار کرو، اپنی ذلت کا اظہار کرو، چیئرمین نہیں بنو۔ ایک جنگل کے جنگل کرسی کو تو نوجوان ہیں جن کو کوئی عذر بھی نہیں ہوتا، بس ٹانگ پہ ٹانگ رکھ کے، بعض اوقات کعبے کی طرف کر کے، انتہائی تکلیف دہ منظر ہوتے ہیں، چونکہ دل میں وہ عظمت والی بات آئی نہیں ہے، اور وہ جڑی ہوئی ہے اہل اللہ کی صحبت سے۔ تو مولانا صاحب رحمہ اللہ نے جب وہ پھینک دی تو یہ خود اس کی آنکھ کھلی، اور جب اللہ پاک نے ان کو، تو اس کے بعد یہ مثنوی مولانا روم رحمہ اللہ انہوں نے لکھی، جو کہ قیامت تک انسانوں کے لیے رشد و ہدایت کا ایک سامان ہے۔ تو یہ باطن کی جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ ظاہر بھی یہ کون مع صادقین کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ صادقین کی معیت اختیار کرو تو تمہاری زندگی میں تقوی آئے گا، طہارت آئے گی، دین اور اشعار دین کی عظمت آئے گی، محبت آئے گی، اور ان چیزوں کا نور آئے گا، ورنہ ظلمت ہی ظلمت ہوگی۔ اللہ تعالی ہماری اصلاح فرمائے، ظاہر کی بھی اور باطن کی بھی۔ اس کو ہمارے بزرگ تعمیر ظاہر و باطن سے کہتے ہیں کہ تصوف کیا ہے؟ ظاہر بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہو جائے، اور باطن بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثل ہو جائے، تب بات بنتی ہے۔ ایک بزرگ میرے پاس آیا اور مجھے کہا کہ حضرت آج آپ سے ایک ذاتی بات پوچھنے آیا ہوں حرم میں، اپنے سلسلے کے لوگوں میں نے پوچھی تھی، میری کیا ذاتی بات ہوگی؟ کہا کہ ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت اور عادت شریف تھی کہ چہرے پہ ان کے ہر وقت مسکراہٹ رہتی، تو یہ کسی اور میں نہیں دیکھی، آپ کو یہ کیسے حاصل ہوئی؟ عجیب سوال تھا، میں حیران ہوا۔ میں نے کہا جی مجھے تو کوئی اور سمجھ تو نہیں آتی، لیکن جب انسان اختیاری اعمال میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی اتباع شروع کر دیتے ہیں، سیکھ کے اپنے بڑوں سے، تو غیر اختیاری میں اللہ پاک اپنے وہب سے، فضل سے اس کو
وہ عطا فرما دیتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔